تو आज इस मौजू पे गुफ्तगू करने के लिए मेरे साथ इस वक्त मौजूद हैं कर्नल असद महमूद साहब। वेलकम करता हूं प्रोग्राम में। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम अस्सलाम। कर्नल साहब, ये जो आज फैसले हुए हैं इसके बारे में जरा थोड़ा ब्रीफली बताइए। आवाम को कुछ इसका फायदा होगा? आर्मी चीफ ने तो यहां तक कह दिया है कि इन लोगों के खिलाफ कोर्ट मार्शल भी होगा जो स्मगलर्स हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिल्कुल मैं समझता हूँ जवाद साहब के बिल्कुल ये वो बातें हैं, मेरा ख्याल है हम अक्सर प्रोग्रामों में भी करते रहे और हम ये कहते रहे कि हाँ ये चाहे इसमें जो गैर मुल्की किस तरीके से घूम रहे हैं, स्पेशली अगर हम अफगानियों की बात करते हैं और उसी के साथ स्पेशली आप स्मगलिंग की एक लिहाज से बात करते हैं, तो मेरा ख्याल है ये इकदाम तो शायद बहुत पहले इन तमाम जमहूरी हुकूमतों को लेने चाहिए थे, इसके बाद फिर कोई और आता है। बट अनफॉर्चुनेटली ये ऐसा नहीं हुआ और बजाय इसके कि कोई बेहतरी होती है आगे चीजें खराब होती चली गई और फाइनली मेरा ख्याल है ये डिसीजन आके इस वक्त इंटरिम गवर्नमेंट के अंदर आके ये लेना पड़ा एपेक्स कमेटी को, द हाईएस्ट कमेटी बेसिकली इन द कंट्री, और जिसके अंदर सर्टनली चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ही मौजूद है। तो मैं समझता हूँ कि ये बहुत बहुत इम्पोर्टेंट एक लिहाज से ये डिसीजन है, बहुत इम्पोर्टेंट है और इसके बड़े फार रीचिंग इफेक्ट्स में एक लिहाज से मैं समझता हूँ, देखता हूँ इकानमी के ऊपर भी, मईशत के ऊपर भी। और सच्ची भाई क्यों ऐसी चीजें दूसरे मुल्कों में जाए जब जिसके अंदर हुकूमत की मर्जी और मंशा एक लिहाज से ना हो। तो आप फील तो करते हैं ना कि माफियाज हैं, माफियाज इस मुल्क में ऑपरेट कर रहे हैं, ये चीजें इस तरीके से जा रही थी, स्मगलिंग हो रही थी और मुख्तलिफ जिसको कहते हैं कि अफगान ट्रांजिट ट्रेड की शक्ल के अंदर भी उसकी आड़ लेके सारा कुछ हो रहा था। बट नाउ आई फील के मेरा ख्याल है ये बड़ा एक क्लियर डिसीजन है जो कि इस एपेक्स कमेटी ने या फिर इससे पहले। अच्छा, यहाँ दो बातें बड़ी अहम है क्योंकि आर्मी चीफ ने जो दो स्टेटमेंट्स दी है ना, एक तो ये कि रियासत की रेट कायम करने के लिए किसी भी हद तक जाएंगे, यानी किसी भी हद तक जाएंगे। दूसरी ये है कि पाकिस्तान के पास चैलेंजेस का मुकाबला करने के सिवा कोई रास्ता नहीं। यानी मुझे अगर जो समझ आ रही है आप भी जरा समझा दीजिए, क्योंकि ये जो फौजी लैंग्वेज होती है वो आपको ज्यादा इल्म है कि हमें दीवार से लगा दिया गया है, अब हमारे पास पीछे हटने का रास्ता नहीं है, हमने आगे बढ़ना है। बिल्कुल मैं समझता हूँ कि बिल्कुल ठीक है, आपने सही इसको इंटरप्रेट किया है। इसके अलावा तो देयर इज नो अदर वे हो, मतलब आप इसके अलावा करेंगे क्या? आपने पूरी फोर्स के साथ ये जितने भी एलिमेंट्स काम कर रहे हैं, ये ग्रुपों की शक्ल के अंदर, ग्रोहों की शक्ल के अंदर वेपन्स हैं इनके पास। आप ये फील करते हैं कि भले एट टाइम्स ये मजहब का लबादा ओढ़ के बाकी सारी चीजें और अपनी तरह की अपनी इस तरह के हिसाब से जिस तरीके से चीजों को ये मूव करते हैं, लोगों को एक लिहाज से उसके साथ एक लिहाज से लगा देते हैं, लोगों की एक जिंदगी को जीर्ण करते हैं। तो मेरा ख्याल है अगेन आप उससे कि ये सारी की सारी बातें बहुत पहले कई दहाइयां पहले एक्चुअली हो जानी चाहिए थी, अनफॉर्चुनेटली नहीं हुई और उस नतीजा ये निकला कि ये तमाम ये जिस तरह की ग्रोथ है ये स्ट्रेंथ पकड़ते गए, उसके अंदर जो एक्सटर्नल एलिमेंट थे वो इस लिहाज से आते चले गए। पाकिस्तान के जो दुश्मन थे उन्होंने उनको एक लिहाज से आगे लेकर आना शुरू किया, बीच में उनको फंडिंग की भी बात करते हैं, वेपन्स की भी बात करते हैं, पाकिस्तान के खिलाफ एक मुनज़्ज़म तरीके से इस्तेमाल किया। तो मेरा ख्याल है कि इसमें तो कोई शक नहीं है कि बेसिकली स्टेट पावर इसको मैं समझता हूँ कि बिल्कुल उनके पास होनी चाहिए, उनको कुव्वत को इस्तेमाल करना चाहिए और जितने भी इस तरह के शरपसंद ग्रोह हैं, तखरीबी ग्रोह हैं, जिस तरह के दहशतगर्द ग्रोह हैं, उनका बिल्कुल किला कमा मुकम्मल तौर पे किया जाना इंतहाई जरूरी है। बिल्कुल इसमें तो कोई दो राय है ही कोई नहीं। ठीक है। अच्छा, ये जो गैर मुल्की तारकीन वतन जो हैं, जो यहाँ पे गैर कानूनी तौर पे रह रहे हैं, जिनके पास वीजा नहीं है, जिनके पास परमिट नहीं है पाकिस्तान में रुकने का, जिनके पास उनका अपना पासपोर्ट नहीं है, तो आप नहीं समझते कि इन लोगों ने जो यहाँ पे कारस्तानियां की हैं या उनकी आइडेंटिटी नहीं है, वो कोई भी वारदात अगर करते हैं या लाकानूनियत की तरफ जाते हैं, गैर कानूनी हरकत करते हैं, तो हमारे पास कोई डाटा नहीं उनके पास, ना हमारे पास कोई फिंगरप्रिंट्स उनके होंगे, अगर उनकी आइडेंटिफिकेशन नहीं है, ना उनका पासपोर्ट बना है, तो फिर हम उनकी शनाख्त नहीं कर पाएंगे। ये हमें देर से ख्याल क्यों आया है? ये पहले क्यों नहीं हुआ? नहीं, इसलिए कि पहले तो हम सारे के सारे फतू भी के सोए हुए थे ना। मतलब आप इसको देखें, 15 साल जो थे वो गुजर गए इन तीन हुकूमतों के, ठीक है। तो इसके बाद वो जो 9 साल का दौर था उसके अंदर भी सर्टनली एक आप कह सकते हैं कि डेमोक्रेसी भी आपको नजर आती थी, लेकिन वो बात वही आती है ना कि
کہ اگر آپ ایک پاکستان کی اینک وہ لینس لگا کے دیکھیں اچھا یہ کیا کچھ ہو رہا ہے، تو سچلی میں سمجھتا ہوں کہ پانی تو سر سے اوپر ایک لحاظ سے گزر گیا ہے. ابھی تو آپ کو بڑا سیریس اقدام کرنے کی ضرورت ہے اور اس کے بغیر تو آپ کے پاس کوئی چارہ نہیں بچا. اور بالکل میں آپ سے ایگری کرتا ہوں کہ یہ پہلے سب لوگ کیا کر رہے تھے، یہ تمام کے تمام ادارے دیکھیں نا، اب بہت سارے لوگوں کو آپ دیکھتے ہیں پتہ چلا جی کہ ان کے پاس نادرا کی کارڈ ہے. سرٹلی اس میں یہ پھر ہوتا ہے کہ لوگوں نے جعلی کارڈ بھی ایشو کرا لیے، نادرا کے لوگ بھی ایک لحاظ سے مل گئے. آپ کو یاد نہیں ہے اچھا صاحب کا بڑا نام سنتے تھے کہ نہیں جی فلاں ہے اس کو کارڈ کیوں نہیں ایشو ہو رہا ہے، بڑا ایشو بنا ہوا تھا ایک لحاظ سے. تو وہ تو اپنے وہ تمام جو افغانی تھے ان کو ایک لحاظ سے کارڈ بنا کے دے رہے تھے. صحیح ڈیفینیٹلی ایک پورا ایک سسٹم ہے جس کے اوپر نادرا کام کرتا ہے، پوری ڈیٹیلز کے اندر ایک لحاظ سے جاتے ہیں. اٹس ناٹ اے بگ گیم کہ آپ یہ کہیں کہ وہ نہیں کر سکتے یا نادرا جو ہے ان چیزوں کو سارٹ آؤٹ نہیں کر سکتا. اس طرح کی شناختی کارڈ جاتے تو ان کو پتہ نہیں چلتا. وائی بیکاز جو ایک بیسک پاکستانی ہے جو کہ جس کا فیملی ٹری ہے یا فیملی کارڈ جیسے بنتا ہے، اور دیٹ ٹو جب سے یہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ اس کا خاندان سارا جو کچھ بھی ہے وہ چیزیں تو بڑی ایزیلی سارٹ آؤٹ ہو سکتی ہیں. لیکن دیکھیں نا بات وہی آ جاتی ہے نا، اس کے اندر آپ کہتے ہیں کہ آپ کی پولیس اس کے اندر انوالو ہے، آپ کی اچھا یہاں آپ قطع کلامی یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں کہ ایک اور فیصلہ ہوا ہے کہ جن لوگوں نے ہمارے شناختی کارڈ لے بھی لیے ہیں ہمارے ملک سے، اپنے لیے پرمٹ حاصل کر بھی لیا ہے، یا ان کے پاس کچھ جعلی شناختی کارڈ ہیں، کوئی نہ کوئی انہوں نے کسی نہ کسی کے ساتھ کسی اپنا مری ہوئی شخصیت کے ساتھ اپنے خاندان کو جوڑ لیا ہے، ان کا ٹری بھی بن گیا ہے، ان کے کہہ رہے ہیں وہ ڈی این اے کروائے جائیں گے کیونکہ ڈی این اے تو پکڑ لیتا ہے. تو یہ ایک بہت بڑا سٹیپ ہے. دیکھیں نا میں یہ سمجھتا ہوں کہ جو آج ایتھکس کمیٹی نے جو ایک میجر ڈیسیجنز لیے ہیں اور اس پہ اگر صحیح معنوں میں منو عمل ہوتا ہے تو دیر از نو وے آؤٹ کہ بہت بہتری آپ ایک یاد سے صحیح نا. آپ جنرلی تو ہم کہتے ہیں جی کہ نہیں وہ تقریباً کو 42 لاکھ کے قریب لوگ جو ہیں وہ پاکستان میں ہیں جو کہ جن کا کوئی ریکارڈ ہی نہیں ہے. ابھی آپ نے خود ایک لحاظ سے بات کی، دے آر مور دین دیٹ، پورے پاکستان میں پھیلے ہوئے ہیں. بالکل ٹھیک ہے نا. پھر آپ دیکھیں نا یہ غلطی تو ہم سب کی ہے نا. 79 آن ورڈ اگر آپ دیکھیں تو افغانستان کے ارد گرد سینٹرل ایشین اسٹیٹ بھی ہے، ایران بھی ہے، چائنا بھی ہے، پاکستان بھی ایک لحاظ سے آتا ہے. تو بھائی کیوں صرف باقی جگہ پہ تو کسی طرح کا کوئی پرابلم نہیں ہے اور یہاں پورے ملک کے اندر آپ نے افغانوں کو پھیلا دیا. اچھا ایک اور چیز بھی آپ دیکھیں، اگر یورپین ممالک کے اندر کوئی افغان ریفیوجی جاتا ہے اس کا وہ اسٹیٹس ہوتا ہے تو اس کو وہ میرا خیال ہے 1200 یورو مہینے کے اس کو ملتے ہیں. ٹھیک ہے. اور پاکستان کو ایز اے ہول وہ کہتے ہیں کہ پر ہیڈ $300 آپ دے رہے ہیں. سی دا ڈفرنس. اور وائی بیکاز وہ تمام لوگ جو مختلف جگہوں پہ بیٹھے ہوئے تھے جو کہ یونائٹڈ نیشن کے ساتھ میں رابطے تھے، دے ور ایکولی کمپرومائز اور سیلف سینٹرڈ لوگ تھے کہ انہوں نے ہم نے ہر جگہ جہاں ممکن ہوا ہم نے پاکستان اپنے آپ کو نقصان پہنچایا. اور بجائے اس کے کہ کرن صاحب آپ کا شکریہ ادا کرتے